मिलाना, फिर तोड़ना, फिर मिलाना. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना. इतना गुस्सा चढ़ रहा था ना, मुझे तो इतनी हंसी आ रही थी उस सीन पे. ऐसा हुआ प्यार आ रहा है, ठीक है कि ये कहे लड़की वो कहे तुम्हारी कसम तुमसे शादी नहीं करनी. प्रॉमिस. तुम बिलाल अब्दुल्ला के पास मत जाना. मेरे दिल में जो 11th एपिसोड थी उसमें बहुत सारे सवाल उठे, लेकिन जो अच्छी बात हुई वो ये हुई कि एपिसोड 12 में वो सारे सवालों के जवाब मिलते चले गए. जैसे कि उसमें एपिसोड 11 में फ़ौरन जहन में आता है कि भाई डोनर कौन है. डोनर की इतनी बात हो रही है, डोनर कौन है. तो उस वक्त मुझे शक यही था कि बिलाल अब्दुल्ला ही डोनर है. वैसे कितना हसीन इत्तफाक है कि बिलाल अब्दुल्ला का जो है वो मैच भी हो गया, क्रॉस मैचिंग भी हो गई, सब कुछ हो गया, विच इज़ सो अमेजिंग. बहुत ही हैरानकुन बात है. अच्छा, और दूसरा एक जो चीज़ थी कि जो हमशा का कैरेक्टर है, जो अभी तक बहुत एम्बिगुइटी थी कि भाई ये क्या है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये इतनी मोहब्बत है, इसको क्या मसला है, इतनी इसकी जो है वो मोहब्बत फूट फूट के क्यों आ रही है उसामा के लिए. तो अब पता लगा कि असल कहानी जो ये है वो ये है कि वो ख़ुद बेचारी जो है ना वो बिलाल अब्दुल्ला के पीछे है. और जब वो जाके सदफ़ को कहती है ना कि तुम बिलाल अब्दुल्ला के पास मत जाना, तो मुझे उसी से पहले भी अंदाज़ा हो रहा था कि असल कहानी ये है कि ये मैडम साहिबा जो है ना वो चाहती हैं कि बिलाल अब्दुल्ला जो हैं वो उन्हीं के पास रहें, और तरीके ढूंढ रही हैं किसी ना किसी तरह से उस तक पहुंचने के. तो अब वो इसीलिए उसके सदफ़ के पीछे पड़ गई है कि सदफ़ तुम उसके पास मत जाओ, और तुम जब जाती हो तो लोग यूँ बातें करते हैं, और फिर उसामा यूँ बातें करता है, और उसामा ये सोचता है. और एक जो इंतहाई एब्सर्ड सीन था वो मुझे बहुत ही ऑकवर्ड लगा कि वो जो उसामा साहब हैं वो गोलियां फांक के मर जाते हैं, और इवन डॉक्टर कहता है कि आजकल गोलियां खा के कौन मरता है. गोलियां खाने का जो ख़ुदकुशी करने का तरीका है ना वो बहुत पुराना हो चुका है. तो मेरे हिसाब से तो वहाँ पे पुलिस केस बनता था, है ना, बनता था ना. मुझे तो इतनी हंसी नहीं आई, मुझे तो इतनी हंसी आ रही थी उस सीन पे जब वो अम्मार गिरा है. तो पहले तो अम्मार को आगे देखा, वो बैठा हुआ है, तो उसको पूरी कहानी सुनाने लगी. ऐसा हुआ हमशा की तो कैरेक्टर ना इतने नफरत हो रही है मुझे, और जो किस तरह ऐसा हुआ वैसा हुआ, ये हो रहा है, वो ये कर रही है, वो ऐसे कर रही है, वो ये. जब वो फिर उसके बाद देखती है मर गया, अब उसको उठा रही है ना, तो मेरे दिमाग में बार बार ये बात आ रही थी, अब कह रही है उठो मैं तुम आगे और बुराइयाँ किसके साथ करूँगी. और मुझे इतना गुस्सा चढ़ रहा था ना जब वो उसामा के साथ वो हॉस्पिटल में थी, और वो उसको सदफ़ को कह रही है कि जाओ बोलो इसको, मैं विटनेस करना चाहती हूँ. और मतलब इतना मेलो ड्रामेटिक उसका पूरा कैरेक्टर. तो वैसे ही मुझे हीरा मानी कोई ख़ास पसंद नहीं है, ऊपर से इसने इस तरह का कैरेक्टर ले लिया जिसके करके रोए जा रही है उसके साथ. उसको कैसे पुश करिए, कह रही है वो मर जाएगा, और उसके बाद जब वो सिर्फ उससे मिलने आई, अगले दिन कह रही है तुमने मर के दोबारा जिंदगी जी ली है मेरे शेर. देखना अब वो जो लड़की जब ये कहे ना कि तुम पे तरस आ रहा है, तो उसका मतलब वो ये कह रही है कि तुम पे प्यार आ रहा है. हाँ, एक तो ये कि जो लड़की ये कहे, लड़की वो कहे, लड़का यूं करे, लड़का वो करे. हमशा ने सदफ़ को कहा तुम्हारी कसम मैं भी इसकी शक्ल नहीं देखूंगी. और वो जो और मैंने ये देखा कि लड़की वाली चीज़ तो शायद अभी कैरेक्टर्स कर रहे हो. वो हमशा का फराज है तो वो भी कह रहा है लड़की ये कहे कि वो शादी नहीं करना चाहती, मतलब तो इसका मतलब ये है कि वो तुमसे शादी नहीं करना चाहती. अच्छा, मुझे जो हमशा का कैरेक्टर है ना वो बस ये लगता है कि वो सुबह फ्रेश तैयार जो है ना वो टशन टाइट होके सारे पैसे जो है ना वो सब जितने भी पैसे थे वो इसी की ड्रेसिंग के ऊपर लगा दिए उन्होंने, कि वो अच्छे से ड्रेसअप होके स्टाइलिश बनकर आके जो है वो बिलाल अब्दुल्ला को देख के कुड़ती रहे, और सदफ़ को जो है वो सदफ़ के कान भरे बिलाल अब्दुल्ला के अगेंस्ट, और फिर उसके जो है उसामा की जो है ना वो मोहब्बत को बढ़ाने की कोशिश करती रहे, उनको डेटिंग कराने की कोशिश करती रहे. वो जो उसने जब उसामा को घर बुलाया अपने और उसको बोला अम्मार को कि मेरा वार इस बार खाली नहीं जाएगा, यहाँ पे तो यहाँ मुझे पक्का यकीन हो गया ये विलेन है. जिस तरह से बोला ना मेरा वार इस वक्त खाली नहीं जाएगा, बिल्कुल नागिन वाली वाइब आई थी मुझे इससे. बिल्कुल इसी तरह से है. अच्छा, जो एक चीज़ जो मुझे फिर दोबारा बहुत अच्छी लगी कि वो जो बच्चा है ज़ावियार, उसकी एक्टिंग, और जैसा वो जो लास्ट में जब 12th एपिसोड में जब वो एंड में कहता है ना कि यू आर माई हीरो, तुम मेरे हीरो हो, और जैसे वो उसको बार बार, मतलब छोटा बच्चा है ऑब्वियसली, अपनी माँ को, बाप अभी अभी खोया है, और माँ के लिए उदास है, बहन के लिए उदास है,
اور کس طرح سے جو کیا نام ہے بلال عبداللہ اس کا کتنا خیال کر رہا ہے نا, وہ دیٹ سین ریئلی ٹچڈ مائی ہارٹ کہ وہ کہتا ہے برو میں تمہارا خیال کرنے کے لیے ہوں, میں تمہارا خیال رکھوں گا, فکر مت کرو. اور پھر وہ جو بار بار اس کو ہگ کر رہا ہوتا ہے نا, جو ویل چیئر پہ بیٹھا ہوتا ہے, وہ بہت ہی اچھا سین تھا اس میں, جس طرح سے وہ اس کو بار بار ہگ کر کے تھینک یو کر رہا ہوتا ہے. اٹ واز اے گڈ سین. اور وہ جو بلال عبداللہ کے ایکسپریشنز چینج ہوئے جب صدف کی امی نے کہا کہ وہ بھی تم پہ یقین کرتی ہے, اعتبار کرتی ہے تم پہ, کیا ایکسپریشنز چینج ہوئے بھائی اس ڈرامے کی. سب سے اس بچے کی ایکٹنگ بیچاری کو تو بول لیتے ہیں, وہ بیچاری بول ایکٹنگ بہت اچھی ہے. اور اس ڈرامے کی تو اونلی گڈ تھنگ از وہاج کی ایکٹنگ. وہاج کے جتنے ڈراسٹک چینج آتے ہیں, وہ جس طرح وہ جو گرا, وہ جو ایک دم سے لڑکھڑایا, پھر وہ بیٹھا, پھر وہ ایک پیچھے جو شیڈ چلنے لگ گیا, اس کی وہ جو اس نے پوئٹری پڑھی ہے, اس میں جو اس کی ٹون ہے وہ اتنی اچھی تھی. اس کے ایکسپریشن جو ایک دم سے چینج ہو رہے ہیں چیزوں میں, جب وہ صدف, وہی تم نے بولا کہ صدف کے نام لینے سے اور ساری چیزیں, اور پھر وہ جب زاویار کے ساتھ ہے تو ایک سافٹ ایکسپریشنز اس کے نظر آ رہے ہیں. تو مجھے وہاج کی ایکٹنگ ان 2 ایپیسوڈ میں بہت کمال لگی. اچھا پہلے انہوں نے دکھایا تھا کہ وہ شراب اس نے اپنی ساری پھینکوا دی, سب کچھ کروا دیا, پھر سے والا ایک سین آ گیا کہ شراب, مجھے لگتا ہے ڈائریکٹر خود بھی بھول گیا تھا کہ اس نے شراب چھڑوا پھینکنے والا سین دکھا دیا تھا نا. حد ہو گئی, عجیب. وہ بار بار ری انفورس کر رہے ہیں کہ بیسیکلی چھوڑو. وہ کون بندہ ہے جس کو وہ بلا کے کہتا ہے کہ یہ پھینک دے؟ دیوان صاحب. ہاں دیوان صاحب کی انٹری کروانی تھی, یہ جا کے واش بیسن میں پھینک دیجیے. اچھا وہ جو پوئم وہ پڑھتا ہے نا, وہ مجھے بہت اچھی لگی تھی, میں بھی پڑھنا چاہتی ہوں. جہاں محبت ہو جا کے پوچھو کہ جس کو ملنا تھا کب ملا ہے, جہاں بھی دل ہو اسے بتا دو کہ ٹوٹ جانا لکھا ہوا ہے, جو ٹوٹ جاؤ تو کیا ہوا, دل تو لاڈلا ہے سنبھال لیں گے, غم تو جنمے ہیں شکم دل سے, جگر کے ٹکڑے ہیں پال لیں گے, مگر یہ جینے کی آبرو ہے کہ تیرے بن کوئی جی رہا ہے. اب اسی کے ساتھ پریڈکشن بھی کر دیں. یار پریڈکشن تو مجھے نہیں پتا, پر مجھے واقعتاً اسی اس کو دیکھ کر یہ لگا کہ جس طرح وہ تم کہتی ہو نا کہ جب تک کوئی مرے گا نہیں تب تک کیسے یاد رہے گا, تو مجھے لگا کہ یار تم صحیح کہتی ہو, مجھے یہاں پہ اس کو جو ہے نا کسی نہ کسی کو ضرور مارے گا یہ جو رائٹر ہے. اچھا اور مجھے ایک بار میں نے نا ٹیزر جا کے پرانے جو اسٹارٹنگ میں آئے تھے وہ دیکھ لیے, تو مجھے وہاں پہ دیکھنے سے پتہ چلا ہے کہ عمار اور صدف کی شادی ہو جائے گی. اور جس طرح وہ جو ٹیزر میں انہوں نے دکھایا ہے کہ اس نے بولا نا آئی میری یو, پرومس, اور اس کے بعد جب انہوں نے فوراً سین دکھا دیا بلال عبداللہ کا, کہ لگے کہ بلال عبداللہ کو کہا, بٹ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ وہ عمار کے لیے شادی کی ہاں کر دے گی, اور یہ ہمشہ کی جتنی پلاننگ پلاٹنگ تھی یہ کام آ جائے گی. اور مجھے یہی لگ رہا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں یہ صدف اور عمار ان کی شادی کا کچھ بن جائے گا, کچھ نہ کچھ ہوگا. مجھے بھی ایگزیکٹلی یہ چیز لگتی ہے کہ ان کی شادی کا کچھ ہوگا. بلال عبداللہ کو پتہ چلے گا, وہ جو ہے وہ دل برداشتہ ہو کے, ہاں دیوداس. پر یار یہ جو ہے نا یہ تو ایک ٹپیکل ان کا انداز ہے نا, کہ پھر پہلے ان کو ملانا, پھر توڑنا, پھر ملانا, اور لائک یہی پلاٹنگ لگ رہی ہے مجھے. تو جیو کہ 30-40 ایپیسوڈ کیسے ہوں گی جب تک یہ کام نہیں ہوں گے.